अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं नसीम अब्बास वड़ाइच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल थिंक टैंक बाय नसीम वड़ाइच। जैसा कि मैंने अपनी गुज़िश्ता से पैवस्ता वीडियो में आपसे ज़िक्र किया था कि एक नए सियासी निज़ाम के ख़दोखाल जो है वो आपके साथ शेयर करूँगा, जो शायद हमारे मुल्क में एक इस पार्लिमानी निज़ाम का एक बेहतरीन मुतबादिल बन सकते हैं। अगर हम ये देखें तो अर्ली 90s में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने एक न्यू सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी जो है उसका जो है वो ज़िक्र किया था। बदकिस्मती से उनकी पार्टी और हमारी आज की जो सियासी अशराफिया है वो उसका नाम लेते हुए भी घबराती है। बहरहाल तफसील में जाए बगैर मैं आपको उसके ख़दोखाल मुख्तसरन बयान कर देता हूँ। मोहतरमा का ख्याल ये था कि पाकिस्तान में ये जो मौजूदा सियासी पार्लिमानी निज़ाम है इसको बदल कर इंतखाबात को मुतनासिब नुमाइंदगी की बिना पर करवाया जाए। इसका मतलब ये होगा कि जिस सियासी जमात की जितनी भी रिप्रेजेंटेशन बनती है, जितनी नुमाइंदगी बनती है, तमाम तर वोट उम्मीदवारों की बजाय सियासी जमातों को डायरेक्ट जो है वो पड़े। उससे ये है कि एक तो असल नुमाइंदगी जो है वो सामने आ जाएगी। दूसरा ये कि जो इस वक्त हमारा जो पार्लिमान है वो 2 ईवानों पर मुश्तमिल है और मोहतरमा का ख्याल ये था कि ये ईवान एक होना चाहिए, यानी कि कौमी असम्बली और सेनेट को आपस में मर्ज किया जाए और ना ये आबादी की बुनियाद पर हो, ना ही ये वफाकी इकाइयों के तनासब से हो, बल्कि जो है ये एक ईवान जो है वो सियासी जमातों के दरमियान उनके वोट के तनासब से तकसीम कर दिया जाए। कोई उम्मीदवार इस पार्लिमान में जीत कर नहीं पहुंचेगा, बल्कि जो जमात जितने % वोट हासिल करेगी वो उतने फ़ीसद नुमाइंदे नॉमिनेट करेगी इस ईवान के लिए। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आपका मुतनासिब नुमाइंदगी की बिना पर ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें जो हैं उनके ऊपर जो है वो इंतखाब हो जाता है पार्लिमान में, और जिस जमात की जितनी नुमाइंदगी होती है, जो उसका तनासब होता है पार्लिमान के अंदर, उतनी ही उनको ख़वातीन की नशिस्तें अलॉट कर दी जाती हैं और सियासी जमातें उन ख़वातीन के नाम नॉमिनेट करके असम्बली में भेज देती हैं। बिल्कुल इसी तरह ये होना था। इस पार्लिमान का काम जो है वो हरगिज़ तरक्याती काम करवाना, नालियाँ पक्की करवाना, सड़कें बनवाना, नौकरियाँ दिलवाना ये नहीं था, बल्कि ये पार्लिमान जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ कानून साजी करेगी, पॉलिसी मेकिंग करेगी। दूसरी तरफ मोहतरमा का ख्याल ये था कि सूबों को जो है वो ख़त्म कर दिया जाए और सूबों की जगह ज़िलाई हुकूमतों का निज़ाम लाया जाए। ज़िलाई हुकूमतों से उनकी मुराद ये थी कि तमाम तर ज़िले जो हैं वो भी बरह रास्त इंतखाब के ज़रिए अपना मेयर, नाज़िम या डिस्ट्रिक्ट गवर्नर, वो डिस्ट्रिक्ट गवर्नर का लफ्ज़ यूज़ करती थी, डिस्ट्रिक्ट गवर्नर को चूज़ करें। और वो जो एक छोटी सी एक सियासी जो है वो क़यादत होगी, उसके ज़िम्मे सिर्फ अपने ज़िले, जो कि एक छोटा इंतज़ामी यूनिट होता है, उसकी तामीर व तरक्की और उसका इंतज़ाम चलाना होगा, जो कि छोटे यूनिट को संभालना चलाना ज़्यादा आसान होता है। इससे ये है कि निचले लेवल पे ना सिर्फ ये है कि अवाम की हकीकी जो है वो नुमाइंदगी भी होती, बल्कि उनके तमाम तर मसाइल भी हल होने का पूरा चांस होता। इसी तरह इन इंतखाबात, अगर इस निज़ाम के तहत ये इंतखाबात अभी भी करा लिए जाएँ तो मेरा ख्याल है हमारे पार्लिमानी निज़ाम में जो कबाहतें हैं, जो मसले अब सामने आ रहे हैं, ये ख़त्म किए जा सकते हैं। अच्छा, आप यकीनन सोच रहे होंगे कि मुतनासिब नुमाइंदगी की बुनियाद पर सियासी जमातें तो पार्लिमान में पहुँच गईं, तो वज़ीर आज़म कैसे बनेगा या सदर कैसे बनेगा? तो उसमें उनका ख्याल ये था कि सदर या वज़ीर आज़म का कोई एक ओहदा जो है वो रखा जाए, और जो सियासी जमात ज़्यादा वोट हासिल करके असम्बली में आती है, यानी कि जिसको अवाम ने ज़्यादा वोट दिए हैं, और उसमें आइडियल सिचुएशन तो ये होती है कि 51% अवाम की नुमाइंदा जमात हो तो उसी को हुकूमत दी जाए, क्योंकि जमहूरियत का मतलब अगर अक्सरियत की हुकूमत होता है तो अक्सरियत जो है वो 50% जमा 1 होती है। इसको हम 51% भी लोग कहते हैं, लेकिन 50% जमा 1 जो है ये अक्सरियत कहलाती है। तो मुतनासिब नुमाइंदगी में भी कुछ ऐसा ही सिलसिला हो सकता है। आमतौर पे 5% से कम वोट लेने वाली जमातों को इस सिस्टम से एलिमिनेट कर दिया जाता है, लेकिन हम अपने जो है वो पस मंज़र में, अपने सियासी पस मंज़र को देखते हुए इसमें काफ़ी चेंजेस कर सकते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा? क्या हमारी मौजूदा सियासी क़यादत ऐसा विजन रखती है कि कोई इस निज़ाम को बदलने के लिए कोई इनिशिएटिव ले सके? बहुत मुश्किल है।
اس انیشیٹو کو لینے کے لیے پہلا سٹیپ حکومت کو اٹھانا پڑتا ہے، لیکن بدقسمتی سے ہماری حکومت کم از کم اس ویژن سے بالکل آری ہے، کیونکہ ان کی 2-3 سال سے ایک ہی کیسٹ این آر او جاری ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ کرپشن کے خلاف جو ہے وہ اکراس دا بورڈ کارروائی ہونی چاہیے، لیکن نظر بھی آنی چاہیے۔ حکومت کو اور بہت سے کام کرنے ہوتے ہیں، ادارے موجود ہیں، ان کو اپنا کام کرنے دیں۔ روزانہ بیٹھ کر ٹی وی پر بڑھ کے مارنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ میں یہ کروں گا، میں وہ کر دوں گا۔ وزیروں کا کام اپنی کارکردگی عوام کے سامنے لانا ہوتا ہے، نہ کہ مخالفین کی جو ہے وہ کوتاہیاں اور غلطیاں سامنے لانا۔ ہاں، اپوزیشن کا جو ہے وہ ایک ہی کام ہوتا ہے، اور وہ ہوتا ہے ایک متبادل قیادت سامنے لانا، ایک متبادل نظام کی بات کرنا، اور حکومت کی تمام تر غلطیوں اور کوتاہیوں کو عوام کے سامنے مسلسل اجاگر کرتے رہنا، تاکہ حکومت کے اوپر ایک پریشر بنا رہے۔ اگر ہم متناسب نمائندگی کی بنیاد پر انتخابات اگلے کروانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، اس کے لیے پہل کرنی پڑے گی۔ یہ پہل حکومت کو کرنی پڑے گی، اسٹیک ہولڈرز کو بیٹھنا پڑے گا، ہمیں اس آئین کو مکمل تبدیل کرنا پڑے گا۔ اور اسٹیک ہولڈر سے مراد اسٹیبلشمنٹ بھی ہے، ہماری جوڈیشری بھی ہے، ہماری ٹاپ بیوروکریسی بھی ہے، اور یہ تمام موجودہ سیاسی قیادت، ان کو سر جوڑ کے بیٹھنا پڑے گا۔ کہیں ایک لکیر کھینچنی پڑے گی، شاید ہمیں ماضی کو بھولنا پڑے گا، اگر ہم ایک اچھے مستقبل کی طرف جانا چاہتے ہیں۔ اس نظام میں رہتے ہوئے نہ احتساب ممکن ہے، نہ کوئی حکومت صاف چلی شفاف چلی کی عملی تفسیر بن سکتی ہے۔ یہ نظام کرپٹ ہے، اس نظام سے سوائے کرپشن کے کچھ سامنے نہیں آنے والا، اور یہ نظام کسی کرپٹ کو پکڑ کر سزا دینے کے قابل بھی نہیں ہے۔ یہ صرف میرے جیسے اور آپ جیسے لوگوں کو تو سزا دے سکتا ہے، لیکن نہ اشرافیہ پہ نہ ہاتھ ڈال سکتا ہے، نہ اشرافیہ کو پابند سلاسل رکھ سکتا ہے۔ جب ہمیں اشرافیہ کے کچھ نمائندے پابند سلاسل نظر بھی آتے ہیں تو یقین مانیے کہیں کسی لیول پر بھی کسی کا بھی ایشو کرپشن نہیں ہوتا۔ یہ ان کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہوتے ہیں، یہ آپس کے اختلافات ہوتے ہیں، جس میں طاقتور جو ہے وہ دوسرے کو دبوچ کر اپنی کچھ شرائط منوا لیتا ہے، اور پھر وہ کرپشن جو ہے وہ دھل کے صاف ستھری ہو کے سامنے آ جاتی ہے۔ موجودہ سینٹ کے انتخابات ان تمام چیزوں کو بری طرح عریاں کر کے جا چکے ہیں کہ ہماری سیاسی اخلاقیات ہے کیا، چاہے وہ حکومت ہو، چاہے اپوزیشن ہو، چاہے کوئی جماعت ہو۔ اس میں نہ کسی دینی جماعت کو کوئی استثناء حاصل ہے، نہ کسی سیاسی جماعت کو، نہ اپوزیشن کو، نہ حکومت کو۔ آپ بھی سوچئے، اس نظام کے حوالے سے مجھے آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ یقیناً شاید میں پوری طرح بیان نہ کر پایا ہوں، لیکن بدقسمتی سے یہ بے نظیر بھٹو کی نیو سوشل کانٹیکٹ تھیوری کے اب خد و خال جو ہے وہ ہمیں ملتے نہیں، نہ پارٹی کے کسی سطح پر ملتے ہیں، نہ ہی آپ کو جو ہے وہ گوگل کرنے سے یہ اب ملیں گے۔ لیکن چونکہ اس زمانے میں ایک ٹاپ لیول ایگزام پاس کرنے کے لیے میں نے اس کو بہت اچھی طرح ڈیولیوشن پلان کو پڑھا تھا، اس لیے مجھے اس کے خد و خال یاد ہیں، اور میں ابھی بھی صدقے دل سے سمجھتا ہوں کہ ہمیں اسی نظام کی طرف یا اس میں کچھ چینجز کر کے اس نظام کی طرف جانا چاہیے۔ میرے خیالات سے اتفاق یا مخالفت جو ہے وہ، اگر اختلاف بھی آپ رکھتے ہیں تو کائنڈلی مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، تاکہ ہم اس بحث کو مزید آگے چلا سکیں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو کائنڈلی اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرا چینل سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، میرا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔